इमाम मुस्लिम ने किताब अल फ़ज़ाइल में ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजूद मसूद से फूटने वाली खुशबुओं की उम्दगी का तज़किरा किया है और आपके हाथों की मुलायमत और नरमी और किस कदर आपके वजूद मसूद को अल्लाह ने फूलों से भी ज़्यादा नरम नाज़िक बनाया। और सहाबा कराम आपके वजूद मसूद के मस से तबर्रुक हासिल करते थे, यानी जिसके साथ आपका हाथ मुबारक छू जाता तो बस वो जो बरकतें उस हाथ के छूने से उनको नसीब होती, ये उनकी सारी ज़िंदगी का सरमाया हयात था। तो बाब बांधा है इमाम मुस्लिम ने अपनी सही मुस्लिम में बाबु तीब राहत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वलीन मस्सी व तबर्रो के बेमस्सी कि ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजूद मसूद से निकलने वाली खुशबू की उम्दगी और कमाल और आपके हाथों के मस की गोया फूलों से भी ज़्यादा मुलायमत और नरमी उसके बयान पर मुश्तमिल है। और सहाबा कराम आपके वजूद मसूद के मस से तबर्रुक हासिल करते थे और आका अलैहिस्सलाम ये तबर्रुक बांटते थे, यानी अपने गुलामों को अपने वजूद मसूद का मस अता फरमा के गोया उनको ये अपने वजूद की बरकतें मुंतकिल फरमाते थे। तो ये बाब बांधा है और इसमें जो है वो हज़रत जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी ये हदीस बयान की है। काला हज़रत जाबिर बिन समरा ने फरमाया सल्लैतु मा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातल ऊला, मैंने ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ग्रामी के साथ ज़ुहर की नमाज अदा की और ज़ोर की नमाज अदा की। सुम्मा खरजा इला आलिही, फिर आका अलैहिस्सलाम अपने घर की तरफ वहाँ से बाहर तशरीफ़ लाए, यानी नमाज अदा करके। बखराज तो माऊ, मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बाहर निकला। फस्तकबलो विल्दान, तो आपके रास्ते में सामने बच्चे आए। फजाला यमसहु खद्दे आहदिहिम वाहिदन वाहिदन, तो ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सारे बच्चों को एक एक को प्यार दिया, यानी उनके रुखसारों पर अपना दस्ते अकदस लगाया। अब वो बच्चा कितना खूबसूरत और कितनी खुशकिस्मती का मालिक था कि जिसके रुखसार को ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते अकदस ने मस किया। अब वो सारी ज़िंदगी उसके रुखसार से ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजूद मसूद की खुशबू भी आती रही और वो जो ठंडक मेरे आका के वजूद मसूद से उधर मुंतकिल हुई, वो ठंडक भी सारी ज़िंदगी महसूस करते रहे। और शायद वो ठंडक और वो राहत, वो सुकून किसी और जगह मुयस्सर ना आए जो उन खुश नसीब बच्चों को आका अलैहिस्सलाम के दस्ते अक़दस से नसीब हुई। तो एक एक के रुखसारों को आका अलैहिस्सलाम ने अपने दस्ते अक़दस से छू कर छूने लगे और हर एक को बरकतें मुंतकिल फरमाने लगे। तो काला फिर फरमाते हैं कि अम्मा आना फमासा खद्दी, मैं रह गया तो आका अलैहिस्सलाम ने मेरे रुखसार पर भी अपना दस्ते अक़दस लगाया और मेरे रुखसार को अपने वजूद मसूद का तबर्रुक मुंतकिल किया। काला वो फरमाते हैं हज़रत जाबिर बिन समरा फवजत तो ले जादी ही बर्दन, आपके दस्ते अक़दस के लगने से मैंने अपने वजूद में ठंडक महसूस की।
اور فریحن اور ایسی خوشبو محسوس کی، ٹھنڈک اور خوشبو یہ دونوں آپ کے وجود مسعود سے نکل رہی تھی، اور ایسے مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ انما اخرج من جونت عطار، جیسے عطار جو عطر کا کام کرتا ہے تو اس کی صندوقڑی میں جو ہے وہ سارے قسم کے عطر جو ہے محفوظ ہوتے ہیں، تو ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے عطار کی اس صندوق سے جس میں ساری خوشبوئیں جمع ہوں وہاں سے آپ نے دست اقدس نکالا ہے، لیکن یہ بات بھی صرف سمجھانے کے لیے تھی، اس کی خوشبوؤں کی کیفیت کو سمجھانے کے لیے تھی، وگرنہ کہاں عطار کی صندوقڑی اور کہاں تاجدار کائنات صلی اللہ تعالی وسلم کے وجود مسعود سے نکلنے والی خوشبوئیں۔ تو آپ کا تو پسینہ اقدس جو ہے نا وہ خوشبوئیں بنانے کے کام آتا تھا، اور صحابہ کرام ان کو جمع ہی اس لیے کرتے تھے کہ اس سے خوشبوئیں اصل خوشبوئیں بنیں گی۔ تو یہ تاجدار کائنات صلی اللہ تعالی وسلم کی ذات کے تبرکات ہیں جو آقا علیہ السلام نے اپنے صحابہ کرام کے بچوں میں بانٹے، اور پیار کی وہ کیفیات منتقل کی کہ قیامت تک آنے والی امت مسلمہ پیار کے اس انتقال کو اور اس کی راحت، سکون، ٹھنڈک، خوشبوئیں قیامت تک محسوس کرتی رہے گی، اور وہ خوش نصیب لوگ ہیں جن کو بارگاہ نبوی صلی اللہ تعالی وسلم میسر آئی، آپ کا زمانہ اقدس میسر آیا، اور آپ کے وجود مسعود سے مس کرنے کی سعادتیں نصیب ہوئیں، اور ساری زندگی ان خوشبوؤں میں رہے اور اس ٹھنڈک کو اپنے سینے میں محسوس کرتے رہے، تو ان جیسا دنیا میں کوئی اور انسان نہیں ہو سکتا جن کو بارگاہ نبوت صلی اللہ تعالی وسلم کا یہ فیضان اور یہ تبرک نصیب ہوا۔ اللہ رب العزت ان کے اس کمال کے صدقے میں ہمارے من میں بھی ان کیفیات کا کوئی ذرہ منتقل فرما دے جو اللہ نے صحابہ کرام کے اور صحابہ کرام کے بچوں کے آپ کے وجود مسعود کے ذریعے سے جو اپنی کرم نوازیاں اور رحمتیں اور آقا علیہ السلام کے وجود مسعود کی برکتیں ان کو منتقل فرمائیں۔ اللہ رب العزت پوری امت مسلمہ کو آقا علیہ السلام کے وجود مسعود کی برکتیں عطا فرمائے، اور ہمارے لیے امن کی کیفیات اور یہ شر کے فتنے کے اس دور میں آقا علیہ السلام کی بارگاہ کی نسبت نصیب فرمائے جو ہمارے لیے دنیا و آخرت میں کامیابی اور کامرانی کا ذریعہ ہو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔